अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कौशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हूं तफसील गुफ्कार एलामियास हवाले सपज आज महबूबा मुफ्ती हज रिहाइशगाह पे अवामी इतिहाद मीटिंग यथ मज डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला उमर अब्दुल्ला महबूबा मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ तारिगम सज्जाद गनी लोन देविंदर सिंह राना अब्दुल रहमान वीरी जावेद मुस्तफ़ा मीर मुजफ्फर हुसैन शाह जस्टिस हसनैन मासूदी तो दोयमो लीडरों शिरकत कर ताहम छन कांग्रेस पार्टी तरफ अवामी इत्तेहाद अत मीटिंग मज शमूलियत आज ते करना आमज मीटिंग पत्त मीडिया नुमाइंदन सत कत करान वन आमुत डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला आसन इत्तेहादुक चेयरमैन तो महबूबा मुफ्ती आसे वाइस चेयरमैन। कंप्लीटली मीडिया मेट करने की उनने कोशिश की है कि वतन को डिवाइड करने की, फेडरल स्ट्रक्चर को तोड़ने की, जो जिसका हमने देखा है जो पिछले साल 5 अगस्त को उनने किया है। उनने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को तो तेज नाश किया है और साथ साथ उन्होंने फेडरल स्ट्रक्चर को एक धक्का दिया है। तो उनसे मैं ये कहना चाहता हूँ, ये एंटी नेशनल जमात नहीं है। हमारा मकसद है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों के जो हकूक़ हैं वो उन्हें वापस मिलने चाहिए। हमारी लड़ाई वहाँ पर है, हमारी लड़ाई इससे ज़्यादा नहीं है। और मैं आपसे ये भी कहना चाहता हूँ कि जो ये प्रोपेगेंडा जम्मू और दूसरी जगह मुल्कों में कर रहे हैं, हम लोगों को मज़हब के नाम पे डिवाइड करने की, उनकी ये कोशिश जो है बेकार होगी और फेल होगी। ये मजहबी लड़ाई नहीं है, ये वतन की तशख़्ख़ुस की लड़ाई है। मीटिंग में मेन डिसीजंस हुए, एक स्ट्रक्चर होगा। बाइत्तेफ़ाक़ राय सब पार्टियों ने तय किया कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब इस ऑल पीपल्स अलायंस के चेयरमैन होंगे, प्रेसिडेंट होंगे, महबूबा जी वाइस प्रेसिडेंट होंगी और मोहम्मद यूसुफ तारिगामी साहब जो हैं वो कन्वीनर होंगे। मैं स्पोक्समैन के हैसियत से काम करूंगा और भी कुछ बाकी स्पोक्स पर्सन और हमारे मसूदी साहब जो हैं, जो सबसे ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, वो कोऑर्डिनेटर हैं। और इसमें एक और बता दूं कि सीपीआई की भी आज शमूलियत हुई। वो पहले मीटिंग में नहीं आ सके, थोड़ा कम्युनिकेशन नहीं पहुंच पाया इनके पास। आज इन्होंने भी जो है शिरकत की है और इस स्ट्रक्चर को और भी इंशाल्लाह हम फाल बनाएंगे। दूसरा ये तय पाया गया कि एक डॉक्यूमेंट, वाइट पेपर बोले, डॉक्यूमेंट बोले, एक डॉक्यूमेंट बनाया जाएगा 1 महीने के अंदर अंदर, जहां जितनी भी ये गलत फहमियाँ, मिसअंडरस्टैंडिंग, झूठ बताया जा रहा है, वो रियलिटी क्या है और झूठ क्या है, वो हम लोगों के सामने, पूरे मुल्क के सामने रख देंगे कि स्टैटिस्टिक्स क्या कहते हैं। ये जो आप इतनी बड़ी कहानियां बोलते हैं कि ये डार्क एजेस में था, यहाँ फला चीज है, हम एक करप्शन था, हम एक कंपैरिजन देंगे। पूरा रिसर्च डॉक्यूमेंट इंशाअल्लाह 1 महीने के अंदर अंदर हम रिलीज करेंगे, जो विच विल बी ए ट्रिब्यूट टू पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, जिनको स्लैंडर किया जा रहा पूरे हिंदुस्तान में, कि लगता है जैसे सारा डाका जो है जम्मू कश्मीर के लोगों ने डाला हुआ है। वो सारा जो डॉक्यूमेंट इंशाल्लाह हम आपके सामने पेश करेंगे। 2 हफ्ते के अंदर अंदर जो हमारी दूसरी मीटिंग होगी इंशाल्लाह वो जम्मू में होगी और उसके बाद कन्वेंशन होगा 17th को। कन्वेंशन कन्वेंशन होगा 17th को श्रीनगर में। तो ये थे जो मेन डिसीजंस थे जो आज लिए। सबसे बड़ी बात जो किया गया कि सिंबल जो सर्च हो रहा था कि भाई सिंबल क्या करें, तो हमने सोचा सब ने मिलकर कि द बेस्ट ट्रिब्यूट दैट वी कैन गिव एज अ सिंबल इज टू अडॉप्ट द सिंबल विच जो हमारे सेक्रेटेरिएट पर लहराया जाता था, जम्मू कश्मीर का। महबूबा मुफ्ती हंदिस बयानस पे सुप्रीम कोर्ट वकील विनीत जंदलन दहली पुलिस कमिश्नरस अपील कर्म महबूबा मुफ्ती खिलाफ गई FIR दर्ज कर मामलस हवाले तहकीकात करने बीजेपी लीडर जावेद कुरैशियन शुमाली मज अमे हवाले अमे बयान नक्शचीनी कर वोनमुत भारत तिहद दिलन में। देश के गद्दारों को, देश के गद्दारों
बिल्कुल आज हमने महबूबा मुफ्ती के खिलाफ प्रोटेस्ट किया। मैं महबूबा मुफ्ती से कहना चाहता हूं, जो आप लोगों ने पिछले 30 सालों से इस अवाम का इस्तिसाल किया है, होश में आ जाओ। अब वो कश्मीर ये कश्मीर नहीं है, अब कश्मीरी अवाम जाग चुकी है। आपके खिलाफ हर जगह पे हम एहतजाज करेंगे। आपने जो खोटी सियासत अब चलाई है, जिसको आप ये कह रहे हैं कि जो हिंदुस्तान का तिरंगा कोई उठाने वाला नहीं है, मैं आपसे कहना चाहता हूं, हम लाखों लोग कश्मीर में बैठे हैं हिंदुस्तान के तिरंगे को उठाने के लिए और अपने देश के लिए। और मैं इससे कहना चाहता हूं, हम वो जानी निसार है, हम वो हिंदुस्तान के जानी निसार है। आज के बाद इस अवाम से इस्तिसाल नहीं किया जाएगा। मैं महबूबा मुफ्ती से कहना चाहता हूं, ये कपड़े फाड़ के, ये कपड़े फाड़ के PDP सदर महबूबा मुफ्ती तरफ ये रात श्रीनगर मज प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान तिरंगास हवाल बयान दित। तत मरकजी वजीर मुख्तार अब्बास नकवियन अमे हवाल कत करान वोनमुत ज मुल्कस खिलाफ कत करन वल लूक यिन तस्लीम करने। देखो, एक विधान एक निशान मांग रहा है हिंदुस्तान। तो एक विधान एक निशान मांग रहा है हिंदुस्तान, ये 7 दशकों से ज्यादा के से देश की डिमांड थी, हिंदुस्तान की डिमांड थी। इन 7 दशकों की डिमांड को 7 घंटों में नरेंद्र मोदी जी ने पूरा किया है। आज जो है वो एक विधान है, एक निशान है, और एक विधान और एक निशान के नीचे ही सबको काम करना होगा। जम्मू कश्मीर में भी जो लोग तिरंगा जो भारत की शान है, हिंदुस्तान की पहचान है, जिसे उसे परहेज है, और जो चाहता है कि उस तिरंगे की शान और पहचान को हम नहीं स्वीकार करेंगे, तो देश भी ऐसे लोगों को स्वीकार नहीं करेगा। इसलिए वो चुनाव लड़े नहीं लड़े, ये उनकी अपनी समस्या है। क्योंकि ये बात तो सही है कि इस 370 के खात्मे ने अलगाववादियों और आतंकवादियों की कमर तोड़ी है। अलगाववादियों का जो एक कहीं ना कहीं सुरक्षा कवच था, वो पूरी तरह से ध्वस्त हुआ है। तो जिसे जो है वो सम्मान तिरंगे का नहीं है, उसका सम्मान भारत कभी नहीं करेगा। और इसलिए जो है वो भारत की धरती में रह करके आप अलगाववादी भाषा और आतंकवादियों को ऑक्सीजन देने का काम करें, ये कभी भी एक्सेप्टेबल नहीं है। महबूबा मुफ्ती हिंद बयान पत ये जम्मू कश्मीर में सियासत तेज सपज तत भोपाल मज भारतीय जनता पार्टी हिंदो लीडरों तरफ अम बयान मजम्मत करान वोनमुत ज मुल्क मुखालिफ बयानबाजी यी न बर्दाश्त करने। देखिए, महबूबा मुफ्ती ने जो बयान दिया है वो आतंकवाद की भाषा बोली है। महबूबा मुफ्ती वो नमक हराम नेताओं में से एक हैं कि इस देश ने उनकी जान बचाई। उनके बाप को इस देश ने गृह मंत्री स्वीकार किया। इस कश्मीर जैसे प्रदेश ने उनको मुख्यमंत्री स्वीकार किया। जिस तिरंगे की छत्र छाया में पूरा देश पलता हो, जिस संविधान की भाषा पूरा देश बोलता हो, जिस न्यायपालिका के न्याय को पूरा देश स्वीकार करता हो, आज महबूबा मुफ्ती बोल रही कि हम तिरंगा नहीं उठाएंगे, तो क्या पाकिस्तान का झंडा उठाओगी? और अगर पाकिस्तान के झंडा उठाओगी तो महबूबा मुफ्ती कान खोलकर सुन लो, ना तो श्रीनगर में रह पाओगी, ना हिंदुस्तान में राजनीति कर पाओगी। अगर भारत की धरती पर राजनीति करना है तो देश के राष्ट्रीय ध्वज को राष्ट्रीय ध्वज स्वीकार करना पड़ेगा। हाथों में भी उठाओ, जरूरत पड़े तो इसके लिए प्राण भी दो। अगर देश के तिरंगे का अपमान होगा तो ऐसे देशद्रोही राजनीति नहीं कर पाएंगे, ऐसे देशद्रोही जेल के सीखियों में जाएंगे। ये वही नमक हराम लोग हैं जिनने आतंकवाद को बिरयानी खिलाकर भारत के लोगों पर, भारत की सेना पर जो है पथराव किया था, गोली चलवाई थी। आज वो लोग भूल गए, सेना के विरुद्ध भाषा बोल रहे हैं। अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी लीडर मुजफ्फर हुसैन शाहन जम्मू कश्मीर हिंदिस खसूसी दर्जे सवाल कत करान वोनमुत ज खसूसी दर्जे गैर कानूनी तरीकस मज खत्म करना आमुत। तिमन वमेद
زِ قانونی اعتبار یہ خصوصی درج دوبارہ بحال کرنے. 370 کا کارڈ آج دوبارہ پلے کیا جا رہا ہے بی جے پی کی طرف سے بہار میں، اور میں آپ کی وسادت سے پورے ملک کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں، جموں کشمیر کے ناگرکوں کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہی کارڈ انہوں نے کھیلا جھارکھنڈ میں 370 کہ ہم نے ہٹا دیا، یہ کیا وہ کیا، لوگوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا. مہاراشٹر میں یہ کھیلا انہوں نے، دے لاسٹ مہاراشٹر. ہریانہ میں یہ کھیلا انہوں نے، بی جے پی بری طرح مار کھا گئی ہریانہ میں. اور جو آج رپورٹس آ رہی ہیں بہار کی، دے آر لوزنگ بہار ان اے ویری بگ وے. 370 کا ان کو وہاں کی جنتا پر کوئی ایفیکٹ نہیں ہے، یہ نہیں چلے گا. اور یہ اس وقت سپریم کورٹ کے زیر غور ہے. اور جو بھی ایسی بات کرتا ہے، چاہے اگر پرائم منسٹر آف انڈیا خود یہ بات کر رہے ہیں، میں ان سے آپ کی چینل کی وسادت سے یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، جتنے بھی بی جے پی کے آج کل بہار میں لگے ہوئے ہیں اور ہار رہے ہیں بہار، کہ کیا آپ نے ماننیہ سپریم کورٹ کو کیا اپنی جیب میں رکھا ہوا ہے؟ آپ کیسے کہتے ہیں کہ یہ واپس نہیں ہوگا، نہیں دیا جائے گا؟ اٹ از انڈر دا کنسیڈریشن آف دا کورٹ. سو نوٹس لینا چاہیے چیف جسٹس آف انڈیا ایسی بات کو. آپ خود ہی بول دیتے ہیں یہ جی چلا گیا. کیسے چلا گیا؟ یہ ہماری انفرادیت ہے، ہماری پہچان ہے جموں کشمیر اور لداخ کے عوام کی. یہ کہیں نہیں جائے گا، یہ ریسٹور ہوگا باعزت یہاں کے عوام کو، جو انہوں نے یہ غلط فیصلہ لیا ہے 5 اگست کو. وند کالس دوران یہ سرحدن پہ درندازی ہندین واقعن مز اضافہ سپدن، تت فوج طرف ون آمت درندازی ناکام بنانے باپت سرحدن پہ فوج پریت وز چوکس روزان یت زن کان تہ کاروٲیی ناکام بنانے. دیکھیے، لائن آف کنٹرول سے کے پار سے انفلٹریشن کی کوشش کوئی نئی نہیں ہے، لیکن سینا اپنی ڈیوٹی میں پوری طرح مستعد ہے، اور اس سال ہم نے کافی حد تک انفلٹریشن پر قابو پایا ہے. انفلٹریشن پر قابو پایا ہے تو ظاہر ہے ہو سکتا ہے کچھ چھوٹے گروپ میں انفلٹریشن ہوا ہو، اس کی ایک نارمل کارروائی چلتی رہتی ہے. ہم اپنے کام کرنے کی ترتیب کو اس کے حساب سے بدلتے رہتے ہیں، لیکن پاکستان کی طرف سے اس کوشش میں کوئی کمی نہیں ہے. کمی جو آئی ہے وہ ہماری مستعدی کی وجہ سے آئی ہے. پاکستان کی طرف سے کوششیں جاری رہیں گی کہ وہ انفلٹریشن کو فیسلٹیٹ کرے، اور تاکہ یہاں پہ کشمیر اور گڑبڑی ہو. دیکھیے، اس علاقوں میں جب برف پڑ جاتی تو ظاہر ہے ٹرانس ایل سی موومنٹ پر انفلٹریشن میں دقت آتی ہے، لیکن ابھی برف پڑی نہیں ہے. وہ حالت آنے میں تقریباً 1-2 مہینے لگیں گے، اور اس حساب سے سینا بھی اپنی کارروائی، اپنی ری ڈپلائمنٹ کرتی ہے. جب کچھ علاقوں میں برف زیادہ پڑتی ہے، کچھ علاقے پھر بھی کافی دیر تک کھلے رہتے ہیں، تو ظاہر ہے اگر جو انفلٹریشن کرنے والے جو تنظیم ہے وہ کوشش کریں گے کسی بھی طرح سے کہ چکما دے کر نکلنے کی، لیکن سینا اس کے لیے تیار ہے. یہ کہ سردی ہر سال آتی ہے تو ہم ہر سال اپنی ری ڈپلائمنٹ جو بھی ہم کو کارروائی کرنی ہے ہم کرتے ہیں. رام نومی ہندس موقع پہ یہ آز مندرن مز خصوصی پوجا پاٹک اہتمام کرنے آمت. تت سری نگرس مز قائم درگاناگ مندرس مز ڈاکٹر فاروق عبداللہ حاضری دم یل زن تمو ات موقع پہ امن کانچان قشرن پنڈتن وون تم گھن یمن مذہبی عبادت گاہن ہز رٲچھ راوٹ کرنے. بھگوان کرنو تہ جلدی جلدی انو گھر پن گھر انو بے ہیکو تھی سنبھال تم ساری مندر ساری مندر سنبھالن ساری مندرن ہز جائے سنبھالن زن کہ تہد روز بیٚیہِ سُہ بھائی چارہ یہ. اننت ناگس مز آز محکمہ صحت مز کام کرن والو کنسالڈیٹ ملازموں طرف احتجاجی مظاہر کرنا آمت. یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازم انتظامیہ خلاف سخت نعرہ بازی کران. احتجاج میں شامل ملازموں طرف ون آمت یدو مسئلہ انزراونک انتظامیہ طرف تم کئی پھر یقین بناؤ تاہم آز تام کھانا قدم تلان. احتجاجی ملازموں طرف مسئلہ انزراونک مانگ کرنا. ہیلتھ ڈپارٹمنٹس مز صفائی کرمچاری کینچ ہیلپر پارٹ ٹائم ورکر یا کنسالڈیٹ سویپر 94 پہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹس مز ریگولائزیشن گمز کہین. ون اعلیٰ حکامن اپیل کران کہ سن ریگولائزیشن کرتو واگزار بی کرتو اس منیمم ویجز ایکٹ لاگو. بیس خاص کر ڈیمانڈ گورمنٹس کران SRO 460 گومت 1900 2018 مز امپلمنٹ باقی ڈپارٹمنٹن. وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ
یس سو لیبلٹی تہ بقایات بیٚیہِ چھِ أسۍ خاص کٔرِتھ LG صٲبس تہٕ فاینانس کمشنر صٲبس اپیل کران کہ اَسہِ کر تہٕ تِم ویجز ریلیز دوٗن 7,000 حساب 2018 پٮ۪ٹھ. جموں کشمیر ہیلپرز ٹو سپروائزرز کوآرڈینیشن کمیٹی طرف آز اننت ناگس مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازم انتظامیہ خلاف سخت نعرہ بازی کران. احتجاج میں شامل ملازموں طرف ون آمت یدوے انتظامیہ طرف تین مسئلہ راؤن سوال کئی پھر یقین دہانی کرنا آئی تاہم از تام کھانا قدم تلنا آمت یم کن یم ملازم مشکل میں ہینہ آئی. احتجاجی ملازموں طرف انتظامیہ مسئلہ راؤن مانگ کرنا آمت. آج ہم مرکزی اور ریاستی سرکار کی تباہ کن ملازم دشمن پالیسی جو ہے اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کووند کے بہانے مرکزی اور ریاستی سرکار تمام ملازمین کے حقوق چھین رہی ہے. لیبر لاز میں امینڈمنٹ کر کے ٹریڈ یونین حقوق پر قدغن لگایا جا رہا ہے اور سرمایہ داروں کو کھلی چھوٹ دے کر ہائر اینڈ فائر کی پالیسی سرکار اختیار کر رہی ہے. یہ موجودہ لیفٹیننٹ گورنر انتظامیہ جو ہے جو بلند باغ دعویٰ کر رہی تھی کہ ہم ملازموں کے مسائل حل کریں گے، لیکن ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ 1 سال سے ہم تڑپ رہے ہیں. ٹیمپرری ورکر مختلف محکموں کے کیجول کانٹریکٹ. سری ٹنگمرگی ہند لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی کۄلہِ ہٕنٛز شہر پٲر کرنس حوالہ کئی پھر متعلقہ محکمہ کن ذمہ دارن ہند زون علاقس کن پھرنہ آو تاہم آز تام کھانا قدم تلنہ آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت کۄلہِ ہٕنٛز شہر پٲر کرنس حوالہ گژھن قدم تلنہ ین. میرا ناو بشیر احمد شیخ بہت شراے روزان شیخ محلہ یتھ ناو. اچھا بڑ بار پرابلم اچھا کول وسان یہ سڑکہ پہ یتھ مکانس تام یہ بالکل خستہ حال. یہ بچہ یر گھن خطرہ یہ ونکس آب کہین مگر یہ رت کال آب اچھا یم پرپیٹ پیٹ گھان آب تو خدا را گورنمنٹس اپیل کران خاص کر BDO صٲبس یور آئے واریاہ لٹہ یہ مناوان یہ بلاکک دہ مناوان یہ واریاہ لٹہ آئی یور افسر تہ نظر دن تمو وچھ ات کۄلہِ حالات کیا مگر تم پتہ یور نظر دن یتھ شیخ محلس مز کہین ییٚلہِ کینٛہہ تہِ چھِ تم ہمیشہ نظر انداز کران. گزارش کران BDO صٲبس مہربانی تو مہربانی کرت یتھ دہن نظر کران. گزارش ٹنگمرگ والن تم دیتن یتھ کۄلہِ کُن نظر یور آیو ڈائریکٹر صٲب تم کور نہٕ کانٛہہ گُنجٲیشا یوکُن نظر دِنس کینٛہہ. سُہ آو تٔمۍ دِژ نظرا وٕچھُن تہٕ درٛاو. یپٲرۍ کِنۍ چھِ اَسہِ خط ہور تام یتھ کۄلہِ اَسہِ گٔے 2-3 لٹہِ بچہِ تہِ بۄن. أسۍ چھِ ونان یی اَسہِ چھُ بچن خطرٕ تہٕ تُہۍ دیٖتو نظر یتھ کۄلہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ. یور سوٗزتون کانٛہہ ٹیٖما تُہۍ وٕچھتو کیٛاہ دٔلیٖل چھِ. اومپور بڈگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقس مز اریگیشن کول لوکن ہز غیر سنجیدگی تو انتظامی عدم توجہ کن خستہ سپزمت تاہم محکمہ اریگیشن طرف کۄلہِ ہز صفائی عملہ مز ان یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو مقامی لوکو طرف کۄلہِ ہز صفائی عملہ مز انچ انتظامیہ منگ کرنا آمت. پرابلم یپر پکان یہ شکپور کولن یہ وسان ہر پہ شکپور تانت تو مگر بدقسمتی سان آز گئی نا زانہ صفائی یت رت کال جون جولائی من زبردست مشک آسان یپر بنان پکن یپر بیمارداری یپر بچہ ٹیوشن پران یتن تو یت گئی زانہ صفائی برائے کرم تہند وسات تھرو کران ان گزارش یت کرو صفائی یتیا فنڈس گھان کوت فنڈس یت فنڈس کھین صفائی کرت اگر یوتہ طاقت کرو تیل پانے جمع یت کرو صفائی. کوکرناگس میں تمہ سات کئی رہائشی مکان خاکس تر سپدمت یل اچانک نار ظاہر سپد. ون سونبراری کوکرناگس میں آج صبح اکہ رہائشی مکان مز نار ظاہر سپدمت یم کس زدس مز مزید 4 مکان ہینہ آئی. یدوے مقامی لوکو تو فائر سروس عملہ طرف نارس پہ قوبو پراؤن آو تاہم نار واردات مز 5 رہائشی مکان خاکس تر سپدمت یت مز موجود ساز سامان نار بج سپد. یپر متاثر عیالوں طرف انتظامیہ امداد فراہم کرنے مانگ کرنا آمد. ڈار ہے صبح تقریباً 8:20 پر آگ نمودار ہوتی ہے. ہم اعلان کرتے ہیں عوام کا بہت بہت شکریہ جو ٹائم پر پہنچ گئی.
फायर ब्रिगेड का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि कुछ खामी उनकी नहीं थी बल्कि गाड़ी का यूनिवर्सल टूट गया था। थोड़ी देर उनको लगी जरूर, लेकिन शुक्रिया है उनका, उनके लिए थैंक यू बोलना चाहता हूँ बार बार उनके लिए, क्योंकि पहुंच गए और उन्होंने आग को कंट्रोल किया। एडमिनिस्ट्रेशन अनंतनाग, एसडीएम कोकरनाग और तहसीलदार कोकरनाग से मोदिबाना गुजारिश करता हूं कि वो मेहरबानी करके मौके का जायजा लें, मौके पर आकर देखें और इनकी फिलफोर, क्योंकि सर्दियों का मौसम आने वाला है, कुछ ही टाइम बच गया सर्दियों के मौसम में, छोटे छोटे बच्चे, छोटे बिल्कुल मासूम बच्चे और एहलोयाल और इनके रहने सहने का बंदोबस्त और इनके खाने पीने। बटनूर त्राल के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवे इलाकस मज लूकन तिब्बी सहूलियत आयतन थावन बापत हेल्थ सेंटर कायम करने आमुद, ताहम इंतजामिया तरफ विज विज हेल्थ सेंटरस हवाले कईया फैसले निन आमुद यम सलाकन लूकन तो खासकर और इन वालन मरीजन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। तो मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग करने आमुद हेल्थ सेंटरस कुन गई खसूसी तवज्जो दिन युन युद्ध जन लूकन बुथन वल मुश्किल दूर करने। जनाब अली बनाव ये हस्पताल गवर्नमेंटन रपस 3 करोड़ 4 करोड़ लगनस बनवुक हस्पताल जनाब अली पे डॉक्टर साहब सह थोक सिर्फ रेतस रेत नुक वापसी पे लोग कुलुप अम पे अन कोविड वल थक अत कोविड तक गो खत्म पे गई बेमो त्रालस 100 लट मगर तम सह गो तथ से मस कहें या बेंड वर्तावन तो नत दपान मेरी हुक्मरानी गई चल क्या मेरी हुक्मरानी गई चल बाकी गरीब मरतन या रूजतन मतलब ये बोड़ बार आबादी ये पे हेर तक जनाब अली पेवन रत किस 500 रुपये 600 रुपये त्राल ये बेमारस तत त्राल किस हस्पताल सब डिस्ट्रिक्ट हस्पताल तथ बोझ बढ़ान तम कर रेफर नीव से श्रीनगर क्या करो श्रीनगर वो तुहद वसात हुकामन कर अपील करो ये जनाब अली दाद रसीफा ये गरीब आवाम योर जनाब अली पे करो रहम कर। हमारा मसला ये है, इधर एक अस्पताल है बटनूर में बना था, हमने शुक्र अदा किया था कि ये हमारे लिए बहुत बहुत अच्छा रहेगा, क्यों हम गुजर लोग गरीब लोग भी कश्मीरी बस्ती से दूर ऊपर है, हम बीमार महामारा होते हैं, हम डांजी में लेकर आते हैं, मगर हमको सहूलत हो गई थी इधर ही यहाँ। मगर ये इधर एक डॉक्टर आया, वो 1 महीने के लिए आया था, वो कोरोना चल रही थी उसमें, फिर वापस ले गया उसको। फिर इसको देखो आप ताला लगाया है, इसमें कोई डॉक्टर फिर नहीं आया। हम ये कहता हैं कि इसमें डॉक्टर होना चाहिए, हमको भी कुछ थोड़ा बहुत सहूलत। अगर त्राल में लेकर जाते हैं रात को डिलीवरी कैसे होता है कुछ होता, हम उधर वहाँ से भी श्रीनगर ले जाते हैं, हमको बहुत मुश्किलात आती है। हम यही अर्ज करता हैं कि इधर हमारे नाज़रीन खबरनामान दी इजाजत, खुदा सवाल।